रब्बिल आलमीन सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोबाइल आपने यकीनन बंद कर दिए होंगे। अल्लाह करीम की हमद के साथ हम इस बरकत वाली महफिल का आगाज़ करते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें शुक्र के मौके पर इकट्ठे होने की तौफीक अता फरमाई और अल्लाह ताला का शुक्र ही है जिसके साथ हम इस महफिल को आगाज़ करते हैं कि मौला तेरी शुक्र गुजार बंदी आजिज़ व बेकार, देख के अक्सर रो पड़ती है तेरे करम के ढेर अंबार। मौला तेरी शुक्र गुजार बंदी आजिज़ व बेकार, देख के अक्सर रो पड़ती है तेरे करम के ढेर अंबार। ना कुन मुझ में ना गुन मुझ में, ना मैं पवित्र ना पुन मुझ में। अब ये हिंदी के लफ्ज हैं, समझ आपको आती होगी। कुन, बहुत से बंदे अल्लाह के ऐसे होते हैं कि वो बस जुबान से बात निकालते हैं और वो हो जाती है और वो इस लायक होते हैं, उन्होंने अपनी ऐसी शानें रखी होती हैं कि उनकी बात को अल्लाह टालता नहीं है। तो जाहिर है हमारा मुंह वैसा नहीं है। फिर कोई ऐसा भी होता है जो जिसके काम अल्लाह को पसंद आए होते हैं, तो अल्लाह करीम उसकी बात को टालता नहीं है। तो मुंह हमारा वैसा भी नहीं है कि हमारे काम ही कोई बहुत अच्छे हों। ना तो हम बहुत मुत्तकी हैं ना बहुत परहेजगार हैं, लेकिन फिर भी हमारा रब हमें देखता है, जब ही तो सुनता है हमारी। ना कुन मुझ में ना गुन मुझ में, ना मैं पवित्र ना पुन मुझ में, तेरा मुझको देखना मौला बस छेड़ता है बस दिल के तार। देख के अक्सर रो पड़ती हूँ तेरे करम के ढेर अंबार। जो भी कुछ है जितना कुछ है, ना ये मैं हूँ ना ये मुझ है। जो भी कुछ है जितना कुछ है, ना ये मैं हूं ना ये मुझ है। तूने पर्दे डाल रखे हैं मेरे गले में तेरे हार। मांगा नहीं था तूने दिया है, बिन मांगे ही करम किया है। अर्जी है बस कायम रखना हत्ता के मैं उतरूं पार। मांगा नहीं था तूने दिया है, बिन मांगे ही करम किया है। अर्जी है बस कायम रखना हत्ता के मैं उतरूं पार। मौला तेरी शुक्र गुजार बंदी आजिज़ व बेकार। और ये चूंकि स्पेशल एक इवेंट है जिसको मरियम ने ऑर्गेनाइज किया है, ओवरऑल सारी ऑर्गेनाइजेशन उसी की है। और जब वो उसने एडमिशन लिया था, बीबीए किया है उसने, सीएस किया। सीएस में जब इसने एडमिशन लिया था तो इसको मुश्किल लगता था। इसने अभी मुझे बताया कि मैंने अल्लाह ताला से कहा कि मैं इंशाल्लाह मेरी जीपीए जितना मैं चाहती हूँ मेरा उतना रहे, डिग्री कंप्लीट हो जाए तो मैं फिर शुक्राने के तौर पर आका करीम का मिलाद कराऊंगी। मुझे बहुत खुशी इस बात की। मैं आपको यही कहती हूँ कि बच्चे कागज होते हैं और घर के माहौल से उन पर नक्श बनता है। तो इस ज़ाहिर है कि यूनिवर्सिटी जाती रही है और यूनिवर्सिटीज़ की लड़कियां हाइटीज करती हैं और पार्टीज करती हैं, किटी पार्टीज होती हैं, गेट टुगेदर होती है, मिलाद कोई नहीं करता होगा। लेकिन ये इसके ऊपर बना हुआ नक्श था जिसने इसको यहाँ खड़ा रखा कि अल्लाह ताला खुशी देगा तो खुशी का शुक्राना नबी के जिक्र की सूरत में होगा। अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ने इसको पार लगाया। अल्लाह इससे आगे के रास्ते, इस जिक्र के सदके से अल्लाह पाक इनके लिए आगे के रास्ते आसान करे और ज्यादा अल्लाह करीम तरक्कियां बुलंदियां अता फरमाए। कि मौला तेरी शुक्र गुजार बंदी आजिज़ व बेकार, देख के अक्सर रो पड़ती है तेरे करम के ढेर अंबार। मांगा नहीं था तूने दिया है, बिन मांगे ही करम किया है। अर्जी है बस कायम रखना हत्ता के मैं उतरूं पार। जो भी कुछ है जितना कुछ है, ना ये मैं हूं ना ये मुझ है। तूने पर्दे डाल रखे हैं मेरे गले में तेरे हार। अल्लाह करीम हमें भी, हमारी नस्लों को, हमारी बेटियों को, अल्लाह पाक हमारे बच्चों को इन्हीं रस्तों पे चलने और इन्हीं हाथों से कामयाबियां समेटने की तौफीक और सादत अता फरमाए। आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत वाली ज़ात पर ये सलातो सलाम जब मैं पढ़ूंगी, आपने इसको मेरे पीछे मोहब्बत से दोहराना है कि हो गई उनसे जब शनास आई दिल को फिर और ना तलब आई। हो गई उनसे जब शनास आई दिल को फिर और ना तलब आई। ना अकेली रही ना ही तन्हा उन लबों ने जो की मसीहाई। अकेला होना बाहर से होता है, तन्हा होना अंदर से होता है। आपके आसपास कोई ना हो तो आप अकेले होते हैं, और बहुत सारे लोगों के बीच में भी
कोई आपकी मर्जी का बंदा ना हो तो आप तन्हा होते हैं। ये दो अलग अलग सूरत हाल है। लेकिन जिसका दिल मदीने से लग जाता है, जिसका दिल हुजूर से लग जाता है, ना तो वो लोगों में अकेला होता है और ना ही वो घर में अकेला होता है। कि ना अकेली रही ना ही तन्हा उन लबों ने जो की मसीहाई, था तो खुशबू का एक झोंका ही सज गई जिससे मेरी तन्हाई। और उनका जलवा था कैद जिस पल में बन गया आंख की वो रोशनाई। जिसने कभी एक बार भी जिंदगी में हुजूर को देखा, कभी एक बार भी देखा, वो एक पल उसकी पूरी जिंदगी पे मुहित होता है। वो अगर 25 साल भी बाद भी आंखें बंद करे ना, तो उसे 25 साल बाद भी उसको वो ही समा वैसे ही दिखाई दे रहा होता है। वो एक पल आंखों की रोशनी बन जाता है जिस पल में हम हुजूर का दीदार करते हैं। कि उनका जलवा था कैद जिस पल में बन गया आंख की वो रोशनाई। यूं करम बार बार करते हैं जानते हैं वो मेरी सच्चाई। यूं करम बार बार करते हैं जानते हैं वो मेरी सच्चाई। ना अकेली रही ना ही तन्हा उन लबों ने जो की मसीहाई। हो गई उनसे जब शनासाई दिल को फिर और ना तलब आई। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। फिदा करूँ या रसूल अल्लाह, फिदा करूँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद लईन के शर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान है और निहायत रहम करने वाला है। या अय्युहल मुज़म्मिलु क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला। ऐ मेरे कंबली ओढ़ने वाले, कंबली असल में छोटे कंबल को कहते हैं, और ऐ मेरे कंबल ओढ़ने वाले, कंबल की बुक्कल मारने वाले, ऐ मेरे महबूब रात में आप जरूर क़याम फरमाया कीजिए, लेकिन ऐ महबूब सारी रात ना जागा कीजिए, बल्कि आप रात के कुछ हिस्से में क़याम किया कीजिए और कुछ हिस्सा इबादत किया कीजिए। और बाकी सबको कहा कि जो बन पड़ता है करो, और महबूब को कहा कि महबूब सारी रात न जागे। तो अगर कहा जाए ना कि ये सूरह मुज़म्मिल और सूरह वद्दुहा और सूरह तौहा और इस तरह की सारी सूरतें, इन्ना तो इन्ना कल कौसर, अगर यूं कहा जाए ना कि ये सारी सूरतें लव लेटर हैं, तो अगरचे ये लफ्ज आमियाना है, लेकिन इससे ज्यादा बेहतरीन कोई तशबीह इन सूरतों को दी जा नहीं सकती, क्योंकि इसमें अल्लाह ने अपने महबूब के साथ अपनी शदीद मोहब्बत का इजहार फरमाया है। रात को जागने पर किसको तकलीफ होती है? देखे ना, बच्चों के पेपर हो रहे होते हैं, अम्मी की आंख खुलती, वो कहती है सो जाओ ना, इतना पढ़ लिया बस करो ना, और तो किसी को परवाह नहीं होती ना। जिसको मोहब्बत होती है उसको तकलीफ होती है। सारा जहान अल्लाह की निगाह में है, पूरी दुनिया को देखता है कि सारी दुनिया कोई जाग रहा है, कोई क्या कहता महबूब को है, या अय्युहल मुज़म्मिलु क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला, है मेरे कंबल की बुक्कल मारने वाले मेरे महबूब। जैसे माँ बच्चों कहती है ना मेरा शहजादा, मेरा सोना, मेरा प्यारा, ये या अय्युहल मुज़म्मिलु ऐसा है मेरे कंबल में छुपने वाले, लिपटने वाले मेरे महबूब, रात पूरी ना जागा करे ना। क़ुमिल लैला, जागिए, आपकी खुशी है जागने में, इल्ला मगर, क़लीला थोड़ी रात जागा कीजिए। निस्फ़हु अविन्क़ुस मिन्हु क़लीला। ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी रात ना जागा करें, आधी रात जाग लिया करें।
अच्छा, या इससे भी थोड़ा कम जागा करें, पूरी रात आधी भी ना जागें, आधी से भी कम जागें। औज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। फिर ये ख्याल कि शायद महबूब का दिल ज्यादा जागने को करता होगा, अगर मैं कह दूं कि आधी से ज्यादा ना जागे तो फिर तो महबूब नहीं जागेंगे। अब उससे अगली इजाजत है, ये अल्लाह है और अल्लाह है ओके, हुक्म नहीं देता, ऑप्शन देता है। आधी रात जागे, आधी रात से कम जागे। फिर ये ख्याल आया कि महबूब की खुशी शायद ज्यादा जागने में हो, फिर हुक्म होता और जिद अलैहि, अच्छा इस पे थोड़ा सा बढ़ा लें। अच्छा है महबूब, एक बात और सुने, जब आप रात को जागे ना तो ये कुरान आपने ठहर ठहर के पढ़ना है। ठहर ठहर के पढ़ने की जो चाशनी है जाहिर है वो रवानी की नहीं है। फकत इस शौक में पूछी हैं हजारों बातें, मैं तेरा हुस्न तेरे हुस्न बयां तक देखूं। इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला। और इसका तर्जुमा ये नहीं है कि अनकरीब हम आप पर नबूवत का बोझ डालेंगे, क्योंकि नबी पैदा ही नबी होता है, दुनिया में आके नबी नहीं बनता। रसूल का माना ही होता है भेजा हुआ, और भेजा उसे जाता है जो तैयार होता है, पहले से किसी पोस्ट पे एक जगह काम कर रहा होता है, फिर उसकी बदली हो जाती है, दूसरी जगह चला जाता है, वो भेजा हुआ होता है। रसूल का मतलब है भेजा हुआ, मतलब कि वो पैदाइश से पहले के नबी हैं। कहा कि महबूब अन करीब आपने नबूवत का इजहार करना है, और ये बहुत मुश्किल बात होगी इन पत्थर को पूजने वालों के लिए, जो आपकी इस बात को बहुत मुश्किल से तस्लीम करेंगे और आपकी बड़ी मुशक्कतों से आपको गुजरना पड़ेगा। कौलन शदीदा, अन करीब आप एक ऐसी बात का इजहार करने का हुक्म दिए जाएंगे जो आपके लिए सख्त मुश्किल होगा। इन्ना नाशियतल लैली हिया अशद्दु वतअन व अक़वामु क़ीला। अच्छा, जब बहुत ज्यादा बंदा तकलीफ में होता है ना तो फिर उसे रात ही दिखती है, यानी रात होती है जिसमें वो रोता है, जारी करता है, अल्लाह के आगे तहज्जुद पढ़ता है और उसको अपने दुख बताता है। इन्ना नाशियतल लैल, रात का जागना ये नफ्स को बहुत बुरी तरह पामाल करता है, यानी मुश्किल है रात में उठना। वहिया अक़वामु क़ीला, लेकिन यही वो वक्त है जब बात बिल्कुल सीधी निकलती है। अल्लाह ताला हम सबको तहज्जुद की तौफीक अता फरमाए और कबूलियत के साथ मुदावत वाली तौफीक अता फरमाए। भले दो ही नफिल हों लेकिन अल्लाह ताला उठने की तौफीक नसीब फरमाए। और अल्लाह पाक फरमाता है महबूब, रात का वक्त उठना बहुत मुश्किल है, लेकिन रात का वक्त ऐसा होता है जब मुहिब और महबूब के दरमियान कोई तीसरा मौजूद नहीं होता, तो इस वक्त बात बिल्कुल सीधी निकलती है। इन्ना लका फिन्नहारी सबहन तवीला। हाय, और ये कितनी खूबसूरत बात है। अल्लाह कुरान में कहता है हमने दिन बनाया काम के लिए, और महबूब को कहता है इन्ना लका फिन्नहारी सबहन तवीला है, मेरे महबूब दिन में तो आपको बड़े ही काम होते हैं। खुद ही कहता है हमने दिन बनाया ही काम के लिए है, और महबूब को कह रहा है कि महबूब रात को थोड़ा आराम कर लें, क्योंकि दिन में आपको बहुत सारे काम करने होते हैं। वज़्कुर इस्म रब्बिका वतबत्तल इलैहि तबतीला। और हाँ, इस बात को ध्यान रखिएगा कि आप काम करते हो या आराम करते हो, एक पल के लिए भी अपने रब से राब्ता नहीं तोड़ना, एक लम्हे के लिए भी अपने रब से गाफिल नहीं होना। वतबत्तल इलैहि तबतीला, ये नहीं कहता कि आप सिर्फ जयनमाज पे बैठे रहे और तस्बीह पकड़े रखें। वतबत्तल इलैहि तबतीला का माना ये है सबसे टूट के मेरे हो रहो, मतलब के हाथ कार वल दिल यार वल, काम जरूर करें लेकिन मेरी याद से गाफिल नहीं होना। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।
सच फरमाया है अल्लाह ने जो बुलंद व बाला है। चलें नमाज पढ़ लें। जी नमाज पीर जुल्फ़कार नक्शबंदी अलैहिर्रहमा अल्लाह के इस ज़माने में अल्लाह के नेक बंदों में से एक नेक बंदे हैं और शानदार बातें बताते हैं। मैं अभी कल परसों उनका एक क्लिप सुन रही थी तो वो जिक्र कर रहे थे किसी बहुत बड़े आलिम का जो कि हाफिज भी थे, कारी भी थे और मतलब फैमिली भी पीछे जहाँ से बिलोंग करते थे, जहाँ शादी की थी अच्छे लोग थे। कहने लगे कि मैंने इनके वो इतनी खूबसूरत कुरान पढ़ते थे वो कारी साहब, तो मैं बड़ा हैरान हुआ उनका कुरान सुन के। मैंने उनके ससुर से पूछा कि इस जमाने में आपको ऐसा दामाद कहाँ से मिल गया, तो वो हंस पड़े। उन्होंने कहा इसकी कहानी बड़ी अजीब है। ये जब छोटा लड़का था तो ये इसके वालिदैन ने इसको बकरियां देकर जंगल में भेजा हुआ था और ये जंगल में बकरियां चराता था, सारा दिन बकरियों के रेवड़ के पीछे भागता और ना खाने को कोई चीज ना पीने को, पाँव नंगे, पूरा दिन बकरियों के पीछे दौड़ दौड़ के हलकान हो जाता। तो एक दिन गांव में इसको अपना एक दोस्त मिला बचपन का, इसने उससे पूछा तू क्या करता है? उसने कहा मैं तो मदरसे जाता हूँ और मेरे बड़े मजे हैं। मदरसे वाले तो 3 टाइम का खाना भी देते हैं, बस बैठ के पढ़ना होता है सारा दिन और रात को मजे से सोना होता है। तो ये लड़का, ये छोटा लड़का अपने माँ बाप को बताए बगैर उस लड़के के साथ उसके मदरसे चला गया। मदरसे में जाके उसने उस लड़के ने जो पढ़ता था उसने अपने जो वहां मौलम थे उनको बताया, निगरान को भी, मेरा दोस्त है, इसके वालिदैन काम करते हैं, खेती बाड़ी मजदूरी करते हैं, वो आ नहीं सकते, तो आप इसका भी दाखिला कर लें। तो मदरसों को चूंकि बच्चे कम ही चाहते होते थे, उन्होंने दाखिला दे दिया। तो कहते हैं कि बिल्कुल एक जंगली सा लड़का था, जंगल में बड़ा होने वाला, ना कोई तहजीब ना अदब, और रंग भी उसका अच्छा गहरा सा था और कोई इतनी समझ बूझ भी नहीं थी। कहते हैं जब हमने कुरान का दर्स शुरू किया और बच्चों से सबक सुनना शुरू किया और उसने कुछ याद करके सुनाया, तो जो आवाज उसे खुदा ने दी थी वो लहने दाऊदी थी। लहने दाऊदी यानी दाऊद इस्लाम का मुआवजा था ना। आप जब पढ़ते थे तौरात शरीफ की, ज़बूर शरीफ की तिलावत करते थे तो परिंदे और पहाड़ भी आपके साथ तिलावत करते थे। उन्होंने कहा उस लड़के की आवाज इतनी खूबसूरत। ये अल्लाह की तकसीम है, किसी को उसने शक्ल दी है, किसी को उसने अकल दी है, किसी को उसने गुण दिए हैं, किसी को उसने सुर दिए हैं। तो बजाय देखने में उसकी कोई पर्सनैलिटी नहीं थी, लेकिन गले में उसके अल्लाह ने ये कीमत रख दी थी कि आवाज उसकी बहुत खूबसूरत थी। कहते हैं जब इसने कुरान पढ़ा तो हम झूम गए। फिर जब हमने पढ़ाना शुरू किया तो हमें पता चला कि लड़का तो बेहद ज़हीन है, बिल्कुल जैसे एक बार बताते हैं तो इस पे नक्श हो जाता है। कहते हैं हमने मस्जिद के मदरसे के कारी साहब से बात की, उन्होंने जब उसकी क़िराअत सुनी और हाफिज साहब ने जब उसकी याद करने की स्पीड देखी तो फैसला हुआ कि इसको हिफ्ज़ कराया जाए। फिर इसको हिफ्ज़ कराना शुरू किया तो उसने आम बच्चों की निस्बत निहायत शानदार हिफ्ज़ कर लिया। जब उसने हिफ्ज़ कर लिया तो जो मदरसे के निगरान थे उन्होंने कहा लड़का बहुत लायक है, इसको तो पूरा कोर्स करना चाहिए। तो उसका एडमिशन जो है वो अगले दर्जे में करा दिया गया। तो वो कहने लगे आप यकीन करें कि इस बच्चे के पेपर में 100 में से 102 नंबर आते थे। तो कहते मैं तो जब चेकिंग के लिए गया मैं बड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा ये कौन सा बच्चा है जिसने 100 में से 102 नंबर लिए हैं? तो मुमतहिन ने इस लड़के को मेरे आगे कर दिया। उन्होंने कहा आप इसका पेपर चेक कर लें, एक नुक्ते की गलती भी नहीं होती। और फिर ये लिखता इस कदर खूबसूरत है, एक तो सही लिखता है, खूबसूरत लिखता है कि हम 2 नंबर इसको सफाई के देने पे मजबूर हैं। टोटल पेपर 100 नंबर का होता है और हमारी मजबूरी है कि हम इसको 102 नंबर देते हैं। अब इस आलम में वो लड़का जब हाफिज भी हो गया, कारी भी हो गया, फिर आलिम भी बन गया। कहते मैं तो इसको देख ही रहा था, जब मैंने इसके गुण देखे तो मुझे अंदाजा हो गया कि ये लड़का दीन का बड़ा सरमाया होगा। तो मैंने सोचा जो गांव में वापस गया तो वल्लाह आलम क्या करे। तो मैंने इसके घर वालों से बात की और अपनी बेटी का रिश्ता उनको पेश कर दिया। वो खुद इतने बड़े आलिम थे। जब बेटी का रिश्ता पेश किया तो उन्होंने बहुत खुशी से कबूल किया। फिर इनकी शादी जो हुई वो भी एक आलमा से हो गई, घराना भी आलमों का मिल गया और अल्लाह ने जो उनसे दीन का काम लेना था तो उनको बकरियों की चरवाही से निकालकर बंदों की हिदायत की तरफ ले आया। तो ये हमारा रब है कि जब वो किसी से कुछ काम लेना चाहता है तो रास्ते उसके खुद ही बना लेता है और खुद ही बंदे को फिर उन रास्तों पे चलाने पे सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं। आप इधर जाना चाह रहे हैं बंद, उधर जाना चाह रहे हैं बंद, उधर जाना।
وقتی طور پہ ہم روتے ہیں. میں جب FSC کر چکی تھی تو میرا بڑا دل تھا کہ میں ایگریکلچر میں ایڈمیشن لوں اور فارسٹ آفیسر بنوں. یہ پودے شودے میری بڑی کمزوری ہمیشہ سے رہے ہیں. اور فیصل آباد کی ایگریکلچر یونیورسٹی میں وہ کسی سے نام بھی نہیں پوچھتے تھے اور اس کو ایڈمیشن دے دیتے تھے اور وہاں میرا ایڈمیشن نہیں ہوا. تو میں نے بھی 3-4 مہینے خوب سوگ منایا, روئی کیا مسئلہ بن گیا, میں نے تو اور کچھ نہیں کرنا, میں نے تو فارسٹ آفیسر ہی بننا ہے. وہ اس وقت پھر میں نے BSc کی, پھر MA کیا, پھر شادی کے بعد جب یہ سارے سلسلے, اب مجھے سمجھ آتی ہے کہ اللہ نے تو مجھ سے یہ کام لینا تھا. میں کدھر جنگلوں میں جاتی اور پودوں کی تحقیقات کرتی اور کانٹ چھانٹ کے ادھر دیکھتی رہتی. اللہ نے مجھے ادھر کانٹ چھانٹ کے لیے رکھنا تھا. تو وہ کیا کرتا ہے, آپ کے دروازے بند کر دیتا ہے. تو ہم سمجھتے آئے سب کا ہو گیا, ہمارا کیوں نہیں ہو رہا. بھائی جو سب نے کرنا ہے اللہ نے ہم سے وہ نہیں کرانا, کچھ خاص کرانا. اسی لیے دین میں یہ ہے کہ آپ محنت خوب کریں لیکن نتیجہ اللہ پہ چھوڑیں اور اس کی رضا پہ راضی رہیں, کیونکہ جو وہ جانتا ہے وہ آپ جانتے نہیں ہیں. بے شک, سبحان اللہ, ماشاء اللہ. خدا جب چاہتا ہے کہ خدا جب چاہتا ہے کہ کسی سے کام کچھ لے لے تو خود ہی راستہ کرتا, تو خود ہی راستہ کرتا, قدم خود ہی چلاتا ہے تو خود ہی راستہ کرتا, تو خود ہی راستہ کرتا, قدم خود ہی چلاتا ہے. خدا جب چاہتا ہے کہ خدا جب چاہتا ہے کہ ارادہ کن کا جب کر لے سفر کے راستے میں سب, ارادہ کن کا جب کر لے سفر کے راستے میں سب, دیے خود ہی جلاتا ہے, دیے خود ہی جلاتا ہے, اندھیروں سے بچاتا ہے, دیے خود ہی جلاتا ہے, دیے خود ہی جلاتا ہے, اندھیروں سے بچاتا ہے. خدا جب چاہتا ہے کہ خدا جب چاہتا ہے کہ کسی پل بھی نہیں بندے کو تنہا چھوڑتا اپنے, کسی پل بھی نہیں بندے کو تنہا چھوڑتا اپنے, سبھی پتھر ہٹاتا ہے, سبھی پتھر ہٹاتا ہے, سفر آسان بناتا ہے, سبھی پتھر ہٹاتا ہے, سبھی پتھر ہٹاتا ہے, سفر آسان بناتا ہے. خدا جب چاہتا ہے کہ خدا جب چاہتا ہے کہ خدا جب ساتھ ہے تو پھر مسافر لٹ نہیں سکتا, خدا جب ساتھ ہے تو پھر مسافر لٹ نہیں سکتا, خدا جب ساتھ ہے تو پھر مسافر لٹ نہیں سکتا, یقین جب گہرا
हो जाए, यकीन जब गहरा हो जाए तो सब मुमकिन बनाता है। यकीन जब गहरा हो जाए, यकीन जब गहरा हो जाए तो सब मुमकिन बनाता है। खुदा जब चाहता है कि, खुदा जब चाहता है कि अभी कुछ और चलना है या अगला पल नहीं होगा, अभी कुछ और चलना है या अगला पल नहीं होगा। खुदा मेरा हुआ जब से, खुदा मेरा हुआ जब से नहीं कुछ भी डराता है। खुदा मेरा हुआ जब से, खुदा मेरा हुआ जब से नहीं कुछ भी डराता है। खुदा जब चाहता है कि, खुदा जब चाहता है कि किसी से काम कुछ ले ले तो खुद ही रास्ता करता, तो खुद ही रास्ता करता, कदम खुद ही चलाता है। खुदा जब चाहता है कि, खुदा जब चाहता है कि सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। नसीबों से हम थे तुम्हारे भिखारी, नसीबों से हम थे तुम्हारे भिखारी, कभी ना रही झोली खाली हमारी, दिया खुद न गैरों के टुकड़ों पे डाला, दिया खुद न गैरों के टुकड़ों पे डाला। तुमने निभाया, तुम्हीने संभाला, तुम्हीने निभाया, तुम्हीने संभाला, दिया खुद न गैरों के टुकड़ों पे डाला। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब हमारी बेटियों की एजुकेशन कंप्लीट हो जाती है तो ज़ाहिर है दौरान एजुकेशन भी और कंप्लीट होने के बाद भी फिर जो सबसे बड़ा टेंशन होता है हमें, हम माओं को, वो ये होता है कि अब इनके कोई अच्छे रिश्ते हों और ये अपने घरों को सुधारें और ये जहाँ जाएं वहाँ ये सुखी हों, खुश रहें।
تو ایک تو دنیا داری کے کام ہوتے ہیں نا جو ظاہر ظہور کے ہوتے ہیں، کرنے پڑتے ہیں، آپ کو اپنا آپ مینٹین رکھنا پڑتا ہے، بچیوں کو مینٹین رکھنا پڑتا ہے، اور اسپیشلی رشتوں سے پہلے بچیوں سے زیادہ بچیوں کی ماؤں کو دیکھا جاتا ہے، ان کے طور طریقے، ان کے رویے کیسے ہیں۔ ظاہر ہے جیسی مائیں ہوتی ہیں بیٹیاں بھی ویسی ہوتی ہیں۔ ایکس وائی کیسز ہوتے ہیں جن میں اثر نہیں ہوتا تربیت کا، موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ مزاج سیم ہوتے ہیں۔ کچھ باتیں وہ ہوتی ہیں جو اندر کی ہوتی ہیں، آپ کی ہوتی ہیں اور آپ کے اللہ کی ہوتی ہیں، اور آپ اپنے آپ کو اندر سے اتنا، یہ میری بیٹیوں کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو اندر سے اتنا اپ گریڈ رکھیں کہ ان کا پروردگار ان کے لیے جس کو منتخب کرے، یہ رشتے جو ہوتے ہیں نا، یہ چنا ہوا اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ جس کو منتخب کرے ان کے لیے وہ بندہ اپ گریڈڈ ہو۔ اب اس میں کیا ہے کہ جو چیز سب سے زیادہ آپ کی یعنی جو ہماری بیٹیوں کو اندر سے روحانی طور پر جو چیز سب سے زیادہ منور کرتی ہے وہ ہے بد نظری سے بچنا، کیونکہ باہر جب نکلیں گی کو ایجوکیشن ہوگی، گھر میں LED لگی ہوئی ہے، ہاتھ میں موبائل ہیں، اب آنکھوں کو کیسے بچائیں؟ مشکل کام ہے، لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے نا کہ آپ دیکھ سکتی ہیں اور آپ نہیں دیکھتی۔ ہر لمحہ جب آپ اپنی نظروں کو سنبھالتے ہو تو آپ اندر سے زیادہ روشن ہوتے جاتے ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص اپنی نگاہوں کو حرام سے بچاتا ہے اللہ اس کے دل میں ایمان کی مٹھاس ڈال دیتا ہے، اور ایمان کی مٹھاس ایسی چیز ہے جو ایک بار دل میں داخل ہو جائے تو پھر دل سے نکلتی کبھی بھی نہیں ہے۔ اچھا باہر سے امیاں کیا کر رہی ہوتی ہیں، یہ والے کپڑے پہن لو، یہ والا سوٹ پہن لو، یہ زیادہ اچھا لگتا ہے، یہ چیز ایسے پکا لو، یہ چیز یوں سرو کرنا۔ اندر والی بات کچھ اور ہوتی ہے، اور اندر والی بات یہ ہوتی ہے کہ اللہ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ اندر سے کیا چاہتی ہیں، کیسی ہیں۔ تو اپنا رابطہ، ایک ہوتی ہے دنیا کی ڈگری، ایک ہوتی ہے آخرت کی ڈگری، اپنا رابطہ اللہ کے ساتھ مضبوط رکھیں اور اس بات پر یقین رکھیں کہ اللہ آپ کا سب سے بہترین دوست ہے، وہ آپ کو کبھی گرنے نہیں دے گا اگر آپ گرنا چاہیں گی نہیں۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، جو عزت چاہے گا اللہ اسے عزت ہی دے گا، اور جو گرنا چاہے گا اس کو گرنے دے گا۔ وہ کسی کے کاموں میں مداخلت نہیں کرتا، جو آپ کا دل کر رہا ہوتا ہے ادھر آپ کو وہ چلنے دیتا ہے۔ تو عزت کا رستہ مشکل رستہ ہوتا ہے کیونکہ یہ بلندی کا رستہ ہے، اور آپ کو پتہ ہے ہمیشہ پہاڑ پہ چڑھنا مشکل ہوتا ہے، اترنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، وہ تو آپ ایک پاؤں نیچے رکھیں تو چار ویسے ہی نیچے آ رہے ہوتے ہیں۔ تو ابھی جو ہمارا جو وقت چل رہا ہے، ظاہر ہے اس میں نگاہوں کو حرام سے بچانا نہایت مشکل کام، نہایت مشکل۔ یعنی میری جو نعتوں کی بھی جب میری ویڈیوز چل رہی ہوتی ہیں اس میں بھی کوئی اشتہار ایسا آتا ہے کہ آگے ایسے ہاتھ رکھنا پڑتا ہے اس کو، تو کیا کریں؟ جو کوئی نظر خود سے پڑ جائے انجانے میں ہی، صرف موبائل اسکرین پر نہیں، عام زندگی میں بھی جو خود سے پڑ جاتی ہے اس کا گناہ نہیں ہوتا، لیکن ارادتاً اگر کسی کو دیکھیں، وہ آپ کسی بھی وجہ سے دیکھیں لیکن ارادتاً دیکھنے پر گناہ ہوتا ہے۔ تو پھر جب خدا نہ خواستہ کوئی نظر، پہلی بات تو یہ کہ اس زمانے میں باحیا بچیوں کا ملنا بہت مشکل، لڑکیوں نے ایسی ایڈوانس ہوئی ہیں کہ ابھی ہم آتے جاتے صرف ڈریسنگ کی دیکھتے ہیں تو ہم لوگ اتنا پریشان ہوتے ہیں کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، اتنی چھوٹی چھوٹی شرٹس ہیں، ان کے نیچے ٹائٹس ہیں، دوپٹہ ہے ہی نہیں، اگر سویٹر پہنا ہے پھر تو اللہ ماشاءاللہ ضرورت ہی نہیں ہے کہ کوئی دوپٹہ بھی دے، اور اسپیشلی جب اوپر کلاسز میں جاتے ہیں تو حال اس سے برے سے برا ہوتا جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں ایک زمانہ تھا جب شائع لڑکیاں بہت زیادہ تھیں اور بولڈ تھوڑی تھیں، اس زمانے میں بولڈ لڑکی لوگوں کو اٹریکٹ کرتی تھی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ بولڈ ہی ہیں، شائع لڑکیاں نہیں ہیں، حیا والی، پردے والی۔ فی زمانہ جن بچیوں نے طریقے سے اپنے آپ کو پراپرلی کور کیا ہوتا ہے، جن کی نگاہیں اوپر نہیں ہو رہی ہوتی، وہ بچیاں اٹریکٹ کرتی ہیں، ہر کسی کو کرتی ہیں، اور لوگ سوچتے ہیں اس برے زمانے میں بھی اگر یہ لڑکی اپنی نظر اوپر نہیں اٹھنے دیتی تو اس کے دل میں یقیناً حیا اور شرم موجود ہے۔ اور ایسی بچیوں کے لیے پروپوزلز مسئلے نہیں ہوتے کیونکہ وہ اپنی آئیڈینٹی کو ڈیفرنٹ کر لیتی ہیں نا، ان کی شناخت اور وجہ سے ہو رہی ہوتی ہے، تو ظاہر ہے پھر اس وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے، ایک تو یہ باہر والا معاملہ ہوتا ہے اور اندر والا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ خود اللہ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ اس لیے نہیں آنکھ اٹھاتی ہیں، اس لیے نہیں فالتو دیکھتی کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ حرام ہے، اور رسول اللہ نے
نظر بچانے پر ایمان کی حلاوت کا وعدہ فرمایا ہے۔ تو یہ اب بظاہر کتنی یعنی چھوٹی بات ہے، لیکن یہ جتنی چھوٹی ہے اسی قدر مشکل ہے، بہت زیادہ مشکل ہے۔ لیکن بات وہی ہے کہ بلندی کے رستے کبھی بھی سیدھے نہیں ہوتے، مشکل ہوتے ہیں۔ تو جو ان مشکل رستوں میں پاؤں رکھ دیتا ہے، ہر قدم بے شک اسے مشکل تو ہو ہی رہی ہوتی ہے، لیکن وہ اوپر ہی جا رہا ہوتا ہے۔ اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی باتیں اور آپ کی چلائے ہوئے رستے، یہ بلندیوں کے رستے ہیں، یہ کامیابیوں کے رستے ہیں۔ ان رستوں پہ چلنے والا بندہ ناکام نہیں ہو سکتا، مشکل ضرور ہو سکتا ہے، ناکام نہیں ہوتا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے مشکل کے بعد جو کامیابی نصیب ہوتی ہے، مزہ اسی کامیابی کا ہوتا ہے۔ اللہ کریم ہماری بیٹیوں کو، اللہ پاک ان کو یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جو مزہ نظر کو جھکا کے رکھنے میں ہے وہ اٹھانے میں نہیں ہے، کہ دین و دنیا کی ہر منزل اسی سفر میں ملتی ہے، نبی کی جانب قدم بڑھا لے یہی رب کا رستہ ہے۔ دین و دنیا کی ہر منزل اسی سفر میں ملتی ہے، نبی کی جانب قدم بڑھا لے یہی رب کا رستہ ہے، جس پر چل کر مل جائے آقا اس راہ میں گر خار ہو خار تو کیا، جس کی نظر ہو منزل پر وہ مشکل دیکھ کے ہنستا ہے۔ جس پر چل کر مل جائے آقا اس راہ پر ہو خار تو کیا، جس کی نظر ہو منزل پر وہ مشکل دیکھ کے ہنستا ہے۔ قبر اندھیرا حشر اندھیرا پر تجھ کو گھبرانا کیا، تو اس نور کو روشن کر لے جو من اندر بستا ہے۔ اور رحمت سے امید لگا کر ان کی طرف تو چل تو صحیح، بادل ہیں وہ کانٹوں پر بھی ان کا کرم برستا ہے۔ رحمت سے امید لگا کر ان کی طرف تو چل تو صحیح، بادل ہیں وہ کانٹوں پر بھی ان کا کرم برستا ہے۔ جس کی نظر ہو منزل پر وہ مشکل دیکھ کے ہنستا ہے۔ قبر اندھیرا حشر اندھیرا پر تجھ کو گھبرانا کیا، تو اس نور کو روشن کر لے جو من اندر بستا ہے۔ دین و دنیا کی ہر منزل اسی سفر میں ملتی ہے، نبی کی جانب قدم بڑھا لے یہی رب کا راستہ ہے۔ دین و دنیا کی ہر منزل اسی سفر میں ملتی ہے، نبی کی جانب قدم بڑھا لے یہی رب کا راستہ ہے۔ نبی کی جانب قدم بڑھا لے یہی رب کا راستہ ہے۔ نبی کی جانب قدم بڑھا لے یہی رب کا راستہ ہے۔ جس پر چل مل جائے آقا اس راہ پر ہو خار تو کیا، جس پر چل مل جائے آقا اس راہ پر ہو خار تو کیا، جس کی نظر ہو منزل پر وہ مشکل دیکھ کے ہنستا ہے، جس کی نظر ہو منزل پر وہ مشکل دیکھ کے ہنستا ہے۔ نبی کی جانب قدم بڑھا لے یہی رب کا راستہ ہے۔ نبی کی جانب قدم بڑھا لے یہی رب کا راستہ ہے۔ نبی کی جانب قدم بڑھا لے یہی رب کا راستہ ہے۔ قبر اندھیرا حشر اندھیرا پر تجھ کو گھبرانا کیا، قبر اندھیرا حشر اندھیرا
पर तुझको घबराना क्या, तू उस नूर को रोशन कर ले जो मन अंदर बसता है। तू उस नूर को रोशन कर ले जो मन अंदर बसता है। तू उस नूर को रोशन कर ले जो मन अंदर बसता है। जिसकी नजर हो मंजिल पर वो मुश्किल देख के हंसता है। नबी की जानिब कदम बढ़ा ले यही रब का रास्ता है। रहमत से उम्मीद लगा कर उनकी तरफ तू चल तो सही। रहमत से उम्मीद लगा कर उनकी तरफ तू चल तो सही। बादल हैं वो कांटों पर भी उनका करम बरसता है। बादल हैं वो कांटों पर भी उनका करम बरसता है। बादल हैं वो कांटों पर भी उनका करम बरसता है। दीनों दुनिया की हर मंजिल इसी सफर में मिलती है। नबी की जानिब कदम बढ़ा ले यही रब का रास्ता है। तू उस नूर को रोशन कर ले जो मन अंदर बसता है। बादल हैं वो कांटों पर भी उनका करम बरसता है। नबी की जानिब कदम बढ़ा ले यही रब का रास्ता है। नबी की जानिब कदम बढ़ा ले यही रब का रास्ता है। सोहणिया सोहणिया तेरे बाजों सानू खैर किसे ने पानी सी। खैर किसे ने पानी सी। सोहणिया सोहणिया तेरे बाजों सानू खैर किसे ने पानी सी। खैर किसे ने पानी सी। जे तू नजर करम ना करदा, जे तू नजर करम ना करदा, साडी गल मुक जानी सी। सोहणिया सोहणिया तेरे बाजों सानू खैर किसे ने पानी सी। खैर किसे ने पानी सी। जिक्र तेरे दा शुक्र ए आका असी हाँ तेरी नजरां विच। असी हाँ तेरी नजरां विच। जिक्र तेरे दा शुक्र ए आका असी हाँ तेरी नजरां विच। असी हाँ तेरी नजरां विच। इना होंदा साडी सूरत, इना होंदा साडी सूरत, सूरतां विच लुक जानी सी। सोहणिया सोहणिया तेरे बाजों सानू खैर किसे ने पानी सी। खैर किसे ने पानी सी। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद
मुहम्मदिन सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला करीमेना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला मुहम्मदिन। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप कामयाबी किस चीज को समझते हैं तो आप क्या जवाब देंगे? आपके ख्याल में कामयाबी क्या चीज है? कामयाबी ये है कि आप दुनिया से ईमान के साथ रुखसत हो जाएं। अल्लाह के रास्ते पे चलने वालों को शैतान बहुत घसीटता है, और कोई बहुत ही थोड़े होते हैं जो अल्लाह के रास्ते पर इस्तकामत से चलते रहते हैं। बहुत ऐसे होते हैं जो समझ यही रहे होते हैं कि हम अल्लाह के रास्ते पे चल रहे हैं, लेकिन उनके नफ्स ने उनको रगड़ा लगाया हुआ होता है। देखे ना, ये तहज्जुद पढ़ने वाले बगैर वजह की किसी बात को कहते मैं राती उठी साथ तहज्जुद मारे हैं। भाई अगर आप उठी थी तो किसी को क्या, लेकिन नफ्स है ना, बहुत सर्दी सी बाजी में ठंडा पानी है, मैं राती उठी यहाँ तहज्जुद मारे। अच्छा भाई पानी अगर ठंडा है तो तुमने गर्म ही करके वुजू किया होगा ना, किसी को कहने की क्या जरूरत है। तहज्जुद का तो मट्टी हो गया क्योंकि तुमने उसको रोल दिया। इसी तरह किसी की मदद करने वाले, इसी तरह सदका खैरात करने वाले, इसी तरह हज करने वाले, इसी तरह ज़कात देने वाले, इसी तरह नफली नमाजें पढ़ने वाले, ऐसी तो बाजी 8 पढ़ने होने। अल्लाह तो शुक्र है जेड़े वेले तो खड़े हुए हैं ना 8 ही पढ़ने होने, 5 फर्ज पढ़ने आते, 3 नफिल। अल्हम्दुलिल्लाह कभी जब तुमने किसी को कह दिया कि तुम 8 पढ़ती हो तो तुम्हारी सारी अगली पिछली तो मट्टी हो गई, क्योंकि तुमने अल्लाह के लिए तो पढ़ी नहीं थी, जिसके लिए पढ़ी थी उसको तो बता दिया। ये अल्लाह का रास्ता चलना बहुत मुश्किल है, बहुत ज्यादा मुश्किल। और कामयाबी क्या है? दीन और दुनिया को अगर आप ऐसे मुट्ठी से निचोड़ के ऊपर ले जाए ना तो बीइंग अ मुस्लिम हमारे नजदीक कामयाबी क्या है? और अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है हरगिज ना फला तमूतुन्ना व अंतुम मुस्लिमून। कामयाबी यह है कि मरना नहीं मगर इस हालत में कि तुम मुसलमान हो। इसका मतलब हुआ कि कामयाबी ना तो डिग्री में है, ना पैसे में है, ना जॉब में है, ना घर में, ना शादी में, ना बच्चों में, ना शोहरत में है, ना इज्जत में है, ना पैसे में है, ना कारखानों में। कामयाबी है ईमान पर मरने में। बेशक निचोड़ तो देखे ना, ये सब कुछ भी हो जरूरी है, जिंदगी है। इमाम गजाली अलैहिर्रहमा कहते हैं जब मैंने ये रास्ता चलना शुरू किया था मुझे बहुत खौफ आता था। मैं कहती थी ये जो दीन के लोग होते हैं ये बेचारे कमजोर होते हैं, माशी तौर पर कमजोर होते हैं, माली तौर पर कमजोर होते हैं, इनकी बात नहीं लोग सुनते क्योंकि ये फकीर हाल में होते हैं। अल्लाह ताला ऐसे काम नहीं करना चाहती। मैं चाहती हूँ मुअज़्ज़िज़ हूँ ताकि लोग मेरी बात सुने। तो दीन तो ये आप हमें तो मौलवी यही कहते हैं दुनिया छोड़ो, दुनिया छोड़ो, दुनिया छोड़ो। सख्त परेशान थी मैं। इमाम गजाली की कीमियाए सादत मेरे हाथ लगी। कीमियाए सादत को जब मैंने पढ़ा तो पहले सफे पर इमाम गजाली ने लिखा था आपके पास बेहतरीन घर होना चाहिए, आपकी सवारी बेहतरीन होनी चाहिए, और आपका लिबास बेहतरीन होना चाहिए, और आपके पास हलाल रिस्क के कम से कम 2 जरिए होने चाहिए। तब आप दीन का काम करें ताकि लोग आपकी बात सुने। जो बंदा खुद लोगों से मांगता और लोगों को देखता रहता है उसकी बात कौन सुनेगा? लोग यही समझेंगे इसको कुछ चाहिए होगा तब हदीस सुना रहा है, इसे कुछ चाहिए होगा ये तब अल्लाह रसूल का जिक्र करता है। पहले खुद गनी हो फिर निकले लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने। तो ये इतने गलत कंसेप्ट हमारे दिमागों में बचपन से डाल दिए जाते हैं कि अल्लाह तो ये कहता है कि आप कुछ ना अच्छा खाएं, ना अच्छा पहने, ना अच्छी जगह पे रहें आप। अल्लाह ऐसा कुछ भी नहीं कहता। हुजूर के सहाबा में हर तरह के लोग थे। असहाबे सुफा वाले भी थे, उस्मान गनी जैसे भी थे, अबू जर गफारी जैसे भी थे, तो ऐसे भी थे अब्दुर्रहमान बिन औफ जैसे जिनका सोना कुदालों से इकट्ठा किया जाता था। इतने भी अमीर थे। दिल गनी होना चाहिए बंदे का। तो अब दुनिया जिस वक्त में चल रही है इस वक्त में सब कुछ जाहिर है, यानी अंदर तो कोई नहीं ना जाता। लोग बाहर से देखते हैं आप क्या कर रहे हैं, आप कैसे हैं। अगर लोगों को ये समझ आती है कि आपको उनसे कुछ नहीं चाहिए तो आपकी बात को तवज्जो करते हैं, और जहां उन्हें ये समझ आती है कि नहीं आपको किसी चीज की जरूरत है तो वो फिर आपकी बात को तवज्जो नहीं देते। तो अल्लाह पाक माफ करे, दुनिया में दीन का रास्ता चलना मुश्किल तरीन रास्ता है, लेकिन अल्लाह ताला जिसकी नियत देख लेता है फिर उसको खड़ा जरूर फरमाता है। इसलिए इस रास्ते को छोड़ना नहीं चाहिए कि ये मुश्किल है।
کھڑا ہونا چاہیے، ہر مشکل کا مقابلہ کرنا چاہیے. اللہ سے دولت بھی مانگے تو اس لیے مانگے کہ میرے پروردگار مجھے تیرے اور تیرے حبیب کی خوشی پہ خرچ کرنی ہے، اپنے خزانوں سے کھلا عطا فرما. کس سے آ رہا ہے بڑھا رہا ہے، کاروبار بڑھ بھی رہا ہے لیکن نہ نماز کی ہوش ہے، نہ جمعے کی ہوش ہے، نہ اس میں کوئی صدقہ خیرات کی ہوش ہے، نہ کوئی اللہ کی راہ میں لگانے کی ہوش ہے، بس پیسہ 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 پیسہ. تو پھر ایسے پیسے کا کیا فائدہ جس کو برت نہ سکیں؟ کیا کریں گے اس پیسے کا؟ چھوڑ کے مر جائیں گے. یہ جن کی میں تفسیر پر کامیابی یہ ہے کہ آپ دنیا میں اچھا کھائیں، اچھا پہنیں، اچھا اوڑھیں، عبادت اپنی ہمت جوگا کریں، اللہ کے بندوں کی مدد کریں، دین کا کام کریں، لیکن ایمان پہ مر جائیں. بس کامیابی کیا ہوئی؟ ایمان پہ مریں. اب ایمان پر مرنا بھی مشکل کام ہے، بہت مشکل ہے، کیونکہ شیطان کسی کی جان نہیں چھوڑتا بندے کی. آخری وقت تک وہ کم بخت مارا، جب سانس نکل رہی ہوتی ہے، بڑی تکلیف ہو رہی ہوتی ہے، اس وقت یہ عالم بن کے آ جاتا ہے، لمبی داڑھی، سفید جبہ، کہتا ہے اگر تم میری بات مانو گے نا ابھی تکلیف ختم ہو جائے گی. مرنے والا تو تڑپ رہا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے جلدی بتا، کہتا ہے ادھر مجھے سجدہ کر لو ابھی ٹھیک ہو جائے گی. تو خدا نہ خواستہ استغفر اللہ، جو کسی زندگی میں کسی بہت ہی برے حالت میں رہتے ہیں وہ پھر کر بھی لیتے ہوں گے، اللہ معاف کرے، استغفر اللہ. تو جان تو جاتی ہے، ایمان بھی چلا جاتا ہے. مطلب یہ مردود وہاں تک بھی پیچھا نہیں چھوڑتا، اس وقت تک نہیں ہٹتا جب تک بندے کی جان کلمے پہ نکل نہیں جاتی. اب میں بالکل دیکھو سیدھا اور آسان رستہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی اذان سن کر اس کے بعد دعا پڑھ لے، اللہم رب حاضر، دعوت یہ پوری جو دعا ہے نا آپ کی، اس کو آپ بے شک اردو میں پڑھ لیں اور بے شک آپ اس کو عربی میں یاد کر لیں، پڑھ لیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی ہر اذان کے بعد اس دعا کو ایک بار پڑھے گا اس کی شفاعت مجھ پہ واجب ہو جائے گی. تو شفاعت واجب ہونے کا مطلب ہے کہ یہ گارنٹی ہے کہ وہ مرے گا مسلمان، کیونکہ کافر کی شفاعت تو حضور نے نہیں کرنی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مومن مرے گا، مومن مرے گا، ہوگا گناہگار، جب آگے پہنچے گا تو رسول اللہ اپنا وعدہ نبھا لیں گے. ابھی دیکھو کتنی آسان سی بات ہے، مشکل تو نہیں ہے، لیکن ہمیں اسے نکھیڑ کے کبھی کوئی نہیں بتاتا. ایسے کہتے ہیں کہ اذان کے بعد چپ ہو جاؤ، اذان کا جواب دے لو، اذان کے بعد کی دعا پڑھ لو، اس کو یاد کر لو، لیکن ایسے کبھی کسی نے ہمیں نہیں بتایا کہ یہ چھوٹی سی بات ہے، آدھا سیکنڈ بھی نہیں لگے گا، لیکن یہ ایمان پر مرنے کی گارنٹی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان مبارک سے دے گئے. آپ دنیا میں جتنی نعمتیں ہیں اللہ آپ کو ساری نصیب کرے، سب. میں تو خود اللہ سے کہتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ نے ساری دنیا تو اجاڑ دینی ہے، جب قیامت آئے گی آپ نے ساری ہلا دینی ہے، تو مجھے دکھا بھی دیں آپ نے کتنی پیاری پیاری جگہ بنائی، کتنی خوبصورت آپ نے دنیا بنائی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ اچھی اچھی جگہوں پر عزت اور آسانی کے ساتھ پہنچائیں، اور میں جہاں جاؤں وہاں جا کے آپ کا ذکر کروں. دل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے نیاگرا فال بنایا، دیکھنے کی چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے اتنے خوبصورت جزیرے پیدا فرمائے، اتنے شاندار جنگلات ہیں، اتنی بہترین دریا ہیں. اب یہ جو مصر ہے، جو ہمیں عمرے پر آتے ہیں، مصر سے عورتیں آتی ہیں، وہ ہمیں اشارے سے بتاتی ہیں کہ مصر ایسا نیلا ہے، یہ پانی کی بوٹل ہے نا جیسے، وہ کہتی ہیں ایسے نیلا ہے مصر کا پانی. ہم نے تو کسی دریا میں نہیں دیکھا، ہمارے تو دریا گدلے ہوتے ہیں، مٹیالے ہوتے ہیں. سوات سائڈ میں آپ کبھی وادی کمرات جائیں تو وہاں پانی فیروزی کلر کا ہے. وہ کہتی ہیں وہاں کشتیاں ایسی چلتی ہیں، ان کے پیندوں میں شیشے لگے ہوتے ہیں، نیچے مچھلیاں تیر رہی ہوتی ہیں اور اوپر کشتیاں بوٹنگ کر رہی ہوتی ہیں. وہ ایک منظر ہے وہاں، دل کرتا ہے بندے کا دیکھ بھی ہمارے رب نے بنائی ہے. میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ آنکھوں سے دکھائیں کتنی خوبصورت دنیا آپ نے بنائی. اس کو آپ سارے کو ملیا میٹ کر دیں گے تو ایک دفعہ مجھے بھی دکھائیں، میں بھی جا کے سبحان اللہ کہوں. لیکن ان سب نعمتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ایمان پر سلامت زندگی اور ایمان پر سلامت موت نصیب فرمائے، کیونکہ فلاح ان میں سے کسی چیز میں نہیں. فلاح تو اس میں ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے پاس جگ دے تیرے ہوں دیا لوڑ دی تھوڑ نہیں، تیرے ہوں دیا لوڑ دی تھوڑ نہیں، تیرے ہاتھ خزانے دو جگ دے تیرے ہوں دیا لوڑ دی تھوڑ نہیں، تیرے ہوں دیا لوڑ دی تھوڑ نہیں. ہووے ساری خدائی ایک پاسے، ہووے ساری خدائی ایک پاسے، تیرے
दर्दी गदाई एक पासे तेरे दर्दी गदाई एक पासे इन्हां दोहां दा कोई जोड़ नहीं तेरे होंदिया लोड़ दी थोड़ नहीं तेरे होंदिया लोड़ दी थोड़ नहीं तू खाली झोलियां भरदाए तू खाली झोलियां भरदाए जो मांगो तलीते धरदाए जो मांगो तलीते धरदाए तेरे वर्दी किसे दी तोड़ नहीं तेरे होंदिया लोड़ दी थोड़ नहीं तेरे होंदिया लोड़ दी थोड़ नहीं जिन्ना नजर तेरी ने रंगे आए जिन्ना नजर तेरी ने रंगे आए उन्ना फेर नहीं किधरे मंगे आए उन्ना फेर नहीं किधरे मंगे आए ऐस राचे कोई मोड़ नहीं ऐस राचे कोई मोड़ नहीं तेरे होंदिया लोड़ दी थोड़ नहीं तेरे होंदिया लोड़ दी थोड़ नहीं ऐ सूरज चन्नते तारे तेरे ऐ सूरज चन्नते तारे तेरे कुल मोती हीरे सारे तेरे कुल मोती हीरे सारे तेरे ऐथे लख अरब ते करोड़ नहीं तेरे होंदिया लोड़ दी थोड़ नहीं तेरे होंदिया लोड़ दी थोड़ नहीं तेरे हाथ ब्रॉडर विजन के लिए निकलते हैं ना, यानी अब जैसे इसको मैं कहती हूँ कि तुम आगे और स्पेशलाइजेशन करो और पढ़ो, आगे निकलो। घर से बाहर निकलना और क्या करना और क्या नहीं करना चाहिए, हर हर लम्हा हम इंसान हैं और हमें हर लम्हे ये मुश्किल रहती है कि हम फलां जगह कहाँ पाँव रखें या ना रखें, फलां काम करें या ना करें, फलां बंदे को कहें या ना कहें, फलां को पूछें या ना पूछें, उसके साथ बैठें या ना बैठें। मतलब बंदा है ना, उसे हर लम्हा चाहिए। ये सुनन तिरमिजी की हदीस नंबर 3516 है और अबू बकर सिद्दीक से ये दुआ मरवी है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी काम का इरादा करते तो ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली, अल्लाहुम्मा खिरली, ऐ अल्लाह मेरे लिए बेहतर का इंतखाब फरमा, वख्तरली और मेरे लिए बेहतर पसंद फरमा। अब ये दो लफ्ज हैं, मैं इसको शेयर कर दूंगी, ग्रुप में डाल दूंगी, आपको स्पेशली भेज दूंगी। हर कदम रखने से पहले इस दुआ को पढ़ना, यानी हमें नहीं पता होता साथ वाला बंदा क्या है और वो कैसा है, और स्पेशली जब बच्चियों को आगे निकलना होता है, इनको घरों से बाहर होना होता है, दूर होना होता है, बिल्कुल नहीं समझ आ रही होती कि आपके साथ आपके रूम में जो रह रहा है वो कैसा है, बिल्कुल नहीं समझ आती। तो अपनी आदत बनाएं कि आपने हर कदम रखने से पहले इसको पढ़ना है।
کچھ بھی کرنے سے پہلے اگر آپ ہر قدم پر، ہم خود بھی، ہمیں بھی زندگی میں ہمیشہ محتاجی رہتی ہے کہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ صحیح ہے یا غلط. میں یہ 2 لفظ ہیں، میں اس کو شیئر کر دوں گی. ایک بہت بڑی دعا استخارہ کا یہ حصہ ہیں یہ 2 لفظ، لیکن چونکہ رسول اللہ کی سنت ہے کہ آپ یہی 2 لفظ پڑھا کرتے تھے، اللہم اغفر لی واختر لی. میں اس کو شیئر کر دوں گی، آپ کو دیکھنا یاد کرنا آسان ہو جائے گا. یہ صرف مریم کے لیے نہیں، آپ کے لیے اور آپ کے گھروں میں رہنے والی ہر بچی کے لیے، گھر سے باہر نکلنے والی ہر بچی کے لیے. یاد کروائیں اپنی بیٹیوں کو، اپنے بیٹوں کو، اور انہیں اس کا عادی بنائیں کہ وہ کسی سے ہاتھ بھی ملانے لگیں تو پوچھ لیں اللہ سے دل میں کہ میں ملاؤں کہ نہ ملاؤں. کسی کے ساتھ سیٹ پہ بیٹھنے لگیں تو اللہ سے پوچھ لیں کہ اللہ تعالیٰ میں بیٹھوں کہ نہ بیٹھوں، اور آپ کے دل کو فوراً جواب آئے گا. یہ ایسا ڈائریکٹ کنیکشن ہے کہ اگر آپ کا جڑ جاتا ہے تو آپ کو بالکل دیر نہیں لگتی، ایک لمحے میں. اور یہ یاد رکھنا، اگر دل کسی بات کو منع کرے تو کسی کی مروت میں کبھی نہ آنا کہ فلاں ناراض ہو جائے گا فلاں. اگر آپ کا دل کہے نا نہیں کرنا تو بس نہیں کرنا. بندے کو نہیں دیکھنا کہ بندہ خفا ہوگا کہ بندہ راضی ہوگا، اس لیے کہ جو اللہ جانتا ہے وہ بندے کو پتا نہیں ہوتا. اور اللہ آپ کو ہمیشہ آپ کی بہتری چاہے گا، اور خاص طور سے جب آپ اس سے پوچھو گی. اور پھر یہ سنت رسول ہے الحمدللہ، تو پھر سنت رسول کا جو اثر ہے وہ تو ہو ہی نہیں سکتا. یہ جو ہمیں سوتے میں جھٹکے لگتے ہیں اور کبھی کبھی ہم ڈرتے ہیں، ہمیں ڈراؤنی شکلیں نظر آتی ہیں، جیسے لگتا ہے کسی نے اٹھا دیا ہے، پھر نیند نہیں آتی، خوف آتا ہے. تو کبھی 1-2 دفعہ یہ میرے ساتھ بھی ہوا تو مجھے بہت پریشانی ہوئی. میں نے کہا اللہ پاک، اتنا ہم درود پڑھتے ہیں، اتنا کام کر رہے ہیں، اتنا سب کچھ، پھر بھی ان اندیکھے شیطانوں سے ہمارا چھٹکارا نہیں ہے. یہ ملعون ہمیں پریشان کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں؟ تو مجھے اس وقت رات کو بستر پر لیٹے یہ یاد آیا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ جب بھی سونے کا ارادہ فرماتے تو آپ قل اعوذ برب الفلق اور ناس پڑھتے، اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونکتے، اور جہاں تک جسم پر ہاتھ آسانی سے جاتا وہاں تک پھیر لیتے. اس لمحے میں ہی مجھے یہ بات بھی سمجھ آئی کہ کسی جن یا شیطان کی یہ جرت نہیں ہو سکتی تھی کہ وہ رسول اللہ کو پریشان کرے. حضور کو اپنی زندگی میں ایسے جھٹکا کبھی نہیں لگا ہوگا جیسے مجھے یا آپ کو لگ سکتا ہے، کیونکہ کسی جن یا کسی شیطان کو اتنی جرت ہی نہیں ہوتی تھی کہ وہ حضور علیہ السلام کے قریب بھی ہو سکیں. پھر حضور ساری زندگی یہ عمل کیوں کرتے رہے؟ اس لمحے رات کو 2:30 بجے بستر پہ لیٹ کے مجھے سمجھ آیا کہ انہوں نے میرے لیے کیا، آپ کے لیے کیا، اپنی امت کے لیے کیا، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ امت کو یہ مشکل بھی پیش آئے گی. ان کے صدقے قربان جائیں، کس جگہ انہوں نے ہمیں یاد رکھا. اور آپ یقین کریں، میرا ظاہر درس کی وجہ سے ہر جگہ ہی آنا جانا رہتا ہے، اور دنیا ان چیزوں سے خالی نہیں ہے، ہم سے زیادہ جنات موجود ہیں. تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو بندہ دین کا کام کر رہا تو یہ اس کے پیچھے زیادہ ہوتے. ثم الحمدللہ بھائی، جس دن کی یہ بات مجھے سمجھ آئی اس دن سے یہ عمل مجھ سے چھوٹا نہیں ہے، اور میں قسم کھا سکتی ہوں کہ اس دن سے لے کر آج تک شاید 3 سال ہونے کو آئیں گے مجھے جھٹکا کبھی نہیں لگا، کبھی نہیں میری نیند خراب ہوتی سوتے ہوئے. اس طرح نہیں ہوتا جس طرح پہلے مجھے لگتا تھا کوئی شکل ہے، کوئی ڈراؤنی ہے، کوئی ایسے کرتا ہے، کوئی کچھ بھی نہیں. بس اتنا ضرور کرتی ہوں، ایک تو رات کو باوضو بستر پر جاتی ہوں، پانی جتنا مرضی ٹھنڈا ہو، اور رات کے بے شک 2:30 بجے ہوں، اگر میں نے سونا ہے تو میں نے وضو کر کے سونا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ نیند میں بھی اگر آنکھ کھلے واش روم جاؤں تو واپس آ کے سورہ فلق اور ناس پڑھ لیتی ہوں. بے وضو اگرچہ اس وقت جب اٹھتی ہوں سو کے پھر وضو نہیں بناتی، لیکن پھر بھی سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ لیتی ہوں، کیونکہ یہ زبانی بے وضو بھی پڑھی جا سکتی ہیں. جسم پہ ہاتھ پھیر لیتی ہوں، الحمدللہ کبھی جھٹکا نہیں لگتا نیند میں. تو آپ دیکھو کہ یہ چیزیں حضور کی ضرورت نہیں تھی. حضور علیہ السلام کو تو ہر لمحہ اللہ کی رضا ہے، اور اللہ نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ محبوب آپ ہماری نگاہوں میں ہیں. تو حضور کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہم اغفر لی واغفر لی. حضور علیہ السلام کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ نے ان کے لیے بہترین ہی پسند فرمایا ہوا، میرے لیے اور آپ کے لیے پوچھا کہ آپ جب بھی قدم اٹھانے لگے چھوٹی سی دعا ہے اس کو پڑھ لیں، اللہ آپ کو بروں سے بچائے گا اور اللہ آپ کو خیر عطا فرمائے گا انشاءاللہ عز و جل. اللہ کریم حضرت ابوبکر صدیق پر اپنی ڈھیروں رحمتیں برکتیں نازل فرمائے، جنہوں نے یہ لفظ حضور سے سن کے یاد رکھے اور پھر اس حدیث کو روایت کیا. اللہ تعالیٰ امام ترمذی علیہ رحمہ پر اپنی ڈھیروں برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائے، جنہوں نے اس حدیث کو اپنی ترمذی. کہتے تھے سب صحابہ ہم نے تو
बस सुना है, कहते थे सब सहाबा, हमने तो बस सुना है। फैले था नूर हर सू, फैले था नूर हर सू, जब भी वो मुस्कुराए। फैले था नूर हर सू, जब भी वो मुस्कुराए। सुनकर खबर खुशी की या रसूल अल्लाह, चेहरे पे चांद दमके या रसूल अल्लाह, जो चेहरा उनका देखे बिन पूछे जान जाए। जो चेहरा उनका देखे बिन पूछे जान जाए। फैले था नूर हर सू, फैले था नूर हर सू, जब भी वो मुस्कुराए। आंखें झुका के रखते या रसूल अल्लाह, हसरत से सब ही तकते या रसूल अल्लाह। आंखें झुका के रखते या रसूल अल्लाह, हसरत से सब ही तकते या रसूल अल्लाह। कब मौजे नूर नूरी आँखों से बाहर आए, कब मौजे नूर नूरी आँखों से बाहर आए। फैले था नूर हर सू, जब भी वो मुस्कुराए। उस तंगी पे फिदा हो या रसूल अल्लाह, जिसके नसीब में था या रसूल अल्लाह। उस तंगी पे फिदा हो या रसूल अल्लाह, जिसके नसीब में था या रसूल अल्लाह। उस हाथ में ठहर कर बालों के बल हटाए, उस हाथ में ठहर कर बालों के बल हटाए। जो चेहरा उनका देखे बिन पूछे जान जाए। फैले था नूर हर सू, जब भी वो मुस्कुराए। बस एक तार होते या रसूल अल्लाह, या एक बाल होते या रसूल अल्लाह। बस एक तार होते या रसूल अल्लाह, या एक बाल होते या रसूल अल्लाह। कब हमने हसरतों के अंबार थे लगाए, कब हमने हसरतों के अंबार थे लगाए। कब हमने हसरतों के अंबार नवाज बसे अजमेर को जाओ,
जालियों से आई आवाज, तैबा से अजमेर को जाओ। जालियों से आई आवाज, मेरे प्यारे गरीब नवाज, रज़ा तुम्हें हासिल है, तुम हो मुईन दीन प्यारे, रब की रज़ा तुम्हें हासिल है, राज तुम्हारा सदा रहेगा। वक्त का हो कोई अंदाज, मेरे प्यारे गरीब नवाज, मेरे प्यारे गरीब नवाज। छोड़ मदीना हिंद में आए, सिलसिला चिश्त के सर के ताज, खूने जिगर से दीप जलाने, रोशनी को देने आगाज, खूने जिगर से दीप जलाने, रोशनी को देने आगाज, मेरे प्यारे गरीब नवाज, मेरे प्यारे गरीब नवाज, मेरे प्यारे गरीब नवाज, मेरे प्यारे गरीब नवाज। गुलाबों से उसे लिख कर सजाए, सितारों से तुम्हारा नाम लिखे, गुलाबों से उसे लिख कर सजाए, जिसे तुमसे मोहब्बत हो गई है, भला वो क्यों मोहब्बत को छुपाए, जिसे तुमसे मोहब्बत हो गई है, भला वो क्यों मोहब्बत को छुपाए। तुम्हारी एक झलक है वो खजाना, आसान हो रही है। आए तो दुनिया मुनव्वर हुई, बज़्म में कौनैन में
راحتوں تسکینے جاں ہو سلام آپ پر، راحتوں تسکینے جاں ہو سلام آپ پر، میرے جینے کے سامان ہو سلام آپ پر، آپ جیسا دوسرا رب نے بنایا ہی نہیں، وہ احد ہے آپ واحد ہو سلام آپ پر، وہ احد ہے آپ واحد ہو سلام آپ پر، ہو سلام آپ پر، ہو سلام آپ پر، میرے جینے کے سامان ہو سلام آپ پر، راحتوں تسکینے جاں ہو سلام آپ پر۔ یا سیدی یا رسول اللہ، آپ کی ذاکر رہے اور چاکرے آل نبی، میری نسلوں کو نوازیں ہو سلام آپ پر، راحت و تسکین جاں ہو سلام آپ پر، میرے جینے کے سامان ہو سلام آپ پر، آمین آمین آمین۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، فداک روحنا یا رسول اللہ، فداک روحی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی سنت کی نیت سے